आप देख रहे हैं SK TV। दोस्तों ज़रा सोचिए, अगर ग्रेटर इसराइल का मंसूबा सिर्फ फ़लस्तीन पर ना रुके बल्कि मक्का और मदीना तक पहुंच जाए तो क्या होगा। पिछले दिनों इसराइल के वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने साफ अल्फाज में हुक्म दिया गजा पर कब्जा करना है, और इस एक बयान के साथ पूरी दुनिया में फिर से ग्रेटर इसराइल की बहस छिड़ गई। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू मसला फ़लस्तीन पर बैनुल-अक़वामी बिरादरी और अपने अहम मगरबी इत्तेहादियों के तहफ़्फ़ुज़ात को रोंदते हुए अब गज़ा को कब्ज़े में लेने के मंसूबे से भी आगे बढ़ रहे हैं और ग्रेटर इसराइल के नाम निहाद मंसूबे की तशहीर कर रहे हैं, जिसके तहत इसराइल के इंतहाई दाएं बाजू के इंतहा पसंद फ़लस्तीन समेत उर्दन, लबनान, शाम, मिस्र, इराक और सऊदी अरब के कुछ हिस्सों को इसराइल का हिस्सा करार देते हैं। लेकिन हैरानकुन बात यह है कि यही मंजरनामे उन अहादीस के ऐन मुताबिक हैं जिनमें आया है कि मदीना वीरान होगा, बैतुल मुक़द्दस आबाद हो जाएगा और अरब के बादशाह के मरने के बाद तख्त के लिए जंग छिड़ेगी। क्या दोस्तों ये वही हालात आ चुके हैं कि जिनके बाद हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा। आज की इस वीडियो में इन तमाम तर सवालों को तफसील से जानने की कोशिश करेंगे, इसलिए ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव है, इसे एंड तक पूरा लाजमी देखिएगा। दोस्तों, अगर ग्रेटर इसराइल का ख्वाब सिर्फ फ़लस्तीन नहीं बल्कि मिस्र के नील से लेकर दरिया फुरात तक फैल जाए और इसके निशाने पर मक्का और मदीना जैसे मुक़द्दस मकामात भी हों तो क्या होगा। आइए दोस्तों, सबसे पहले मौजूदा हालात को देखते हैं। दोस्तों, अगस्त 2025 में इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने गजा सिटी पर कब्जे का मंसूबा मंजूर किया। उनके दफ्तर के मुताबिक इसराइली सिक्योरिटी काबीना ने गजा सिटी को मुकम्मल तौर पर कंट्रोल करने की मंजूरी दी, जिसे नेतन्याहू ने कहा हमारी सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए ये ज़रूरी है। दोस्तों, एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि इसराइल का मकसद गजा को हमास से आज़ाद कराना है, लेकिन कई मोतबर ज़राए के मुताबिक ये कब्ज़ा मुस्तकिल नौइयत का हो सकता है। अल जज़ीरा ने रिपोर्ट किया, नेतन्याहू ने कहा हम गजा के तमाम इलाकों पर कंट्रोल हासिल करेंगे। CNN और BBC ने भी इस बात की तस्दीक की। हत्ता कि फॉक्स न्यूज़ को दिए गए इंटरव्यू में उन्होंने कहा हम मुकम्मल फौजी कंट्रोल करेंगे। यानी ये मामला एक ऑपरेशन का नहीं बल्कि एक तवील और ख़तरनाक मंसूबे का है। दोस्तों, ग्रेटर इसराइल का नज़रिया दरअसल यहूदियों की मुक़द्दस किताब तौरात से जुड़ा है, जिसमें यह दर्ज है कि खुदा ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद को दरियाए मिस्र यानी नील से दरियाए फुरात तक की सरजमीन अता की है। और दोस्तों, इसी वजह से यहूदियों का एक बड़ा तबका इसे वादे की सरजमीन द प्रॉमिस लैंड मानते हैं। 19वीं सदी में सहूनी तहरीक के बानी थियोडोर हेज़ल ने अपनी किताब द जूश स्टेट में ये ख्वाब बाकायदा दुनिया के सामने रखा। उन्होंने एक ऐसी यहूदी रियासत का तस्वुर पेश किया जो फ़लस्तीन में कायम हो और जिसकी हुदूद उन्हीं तारीखी दावों पर मबनी हो। दिलचस्प बात यह है कि इसराइल के क़याम से पहले सऊनी रहनुमाओं ने फ़लस्तीन के अलावा अर्जेंटीना और मशरक़ी अफ्रीका पर भी गौर किया था, लेकिन आखिरकार उन्होंने फ़लस्तीन को चुना क्योंकि ये उनके नज़दीक वादे की सरजमीन है। फिर दोस्तों, दूसरी जंग अजीम के बाद सल्तनत उस्मानिया का ख़ात्मा हुआ और बरतानिया के इनखला के बाद अक़वाम मुत्तहिदा की मदद से मई 1948 में डेविड बेन गोरियन ने इसराइल के क़याम का ऐलान किया। इसके बाद इसराइल की सरहदों की तोसी और ग्रेटर इसराइल के तस्वुर पर बहस हमेशा जारी रही। ग्रेटर इसराइल की अलामतें दोस्तों सिर्फ किताब में नहीं बल्कि इसराइल के परचम और सिक्कों पर भी छपी हैं। इसराइल के झंडे पर मौजूद दो नीली लकीरें बाज़ मुबस्सिरीन के मुताबिक नील और फुरात के दरिया की अलामत हैं, जबकि दरमियान का सितारा इस पूरे खित्ते को इसराइल का हिस्सा जाहिर करता है। इसी तरह इसराइल के 10 शेकल या 10 एगोर के सिक्के पर जो नक्शा बनाया गया है, इसमें न सिर्फ फ़लस्तीन बल्कि सऊदी अरब, लबनान, शाम, मिस्र और उर्दन के हिस्से भी शामिल दिखाए गए हैं। और यही नहीं, इस नक्शे में मदीना मुनव्वरा और खैबर को भी शामिल किया गया है। जी हाँ, वही खैबर जहां हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दौर में मुसलमानों ने हज़रत अली की क़यादत में यहूदी किले फतह किए थे। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ग्रेटर इसराइल की थ्योरी के मुताबिक यहूदी
انہی علاقوں میں واپسی کا خواب دیکھ رہے ہیں۔ خیبر کی جیت کا صدمہ یہودیوں کو اس قدم پہنچا کہ وہ آج تک 1400 سال بعد بھی اسے نہیں بھلا پائے ہیں اور بورڈ لے کر کھڑے ہیں کہ خیبر واز یور لاسٹ چانس۔ لیکن شاید مسلمانوں کو پتہ بھی نہیں ہے کہ خیبر کیا ہے اور یہودی ایسا کیوں کر رہے ہیں۔ خیبر وہ جگہ ہے جہاں پر 1400 سال پہلے یہودیوں کا قبضہ تھا۔ وہاں پر رہنے والے مسلمانوں پر یہودی بے انتہا ظلم کیا کرتے تھے۔ اسی وجہ سے رسول اللہ نے اللہ کے شیر حضرت علی کو خیبر کو فتح کرنے کے لیے بھیجا۔ خیبر کا جو سردار تھا مرب، اسے حضرت علی نے بہت بری شکست دے کر جہنم واصل کر دیا تھا، اور بہت چھوٹی فوج ہونے کے بعد بھی مسلمانوں نے ہزاروں کی فوج کو شکست دی اور آج تک یہودی اس کا غم اٹھا رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ عرب کی دنیا کے لیے یہ منصوبہ ایک انتہائی خطرناک الارم ہے۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بیت المقدس کی آبادی مدینے کی ویرانی ہوگی، اور مدینے کی ویرانی بڑی جنگ یعنی ملحمہ کا سبب ہوگی۔ دوستو، یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ جب یروشلم یعنی بیت المقدس آباد ہوگا تو مدینہ رفتہ رفتہ ویران اور کمزور ہو جائے گا۔ آج دوستو ہم دیکھتے ہیں کہ بیت المقدس اسرائیل کا دارالحکومت بن چکا ہے، وہاں ترقی اور توسیع تیزی سے کی جا رہی ہے۔ دوسری طرف سعودیہ عرب مدینہ کا خطہ سیاسی انتشار اور معاشی دباؤ اور ثقافتی تبدیلیوں کا شکار ہے، جو بظاہر ہمیں نظر نہیں آ رہا، مگر آنے والے دنوں میں یہ بات لوگوں پر عیاں ہو جائے گی۔ اور دوستو، بیت المقدس ہی جنگوں کا مرکز بنے گا اور یہودیوں کا خاتمے کی جگہ بھی فلسطین ہی ہوگا۔ صحیح مسلم کی حدیث میں آیا ہے کہ تم یہودیوں سے لڑو گے اور انہیں قتل کرو گے، یہاں تک کہ پتھر بھی پکارے گا، اے مسلمان، یہ ہے یہودی، آؤ اسے قتل کرو۔ دوستو، آج دیکھ لیجئے، غزہ، ویسٹ بینک اور بیت المقدس مسلسل جنگ اور خونریزی کا مرکز بن چکا ہے۔ اسی طرح دوستو، عرب کے بادشاہ کی موت اور پھر تخت کی جنگ سنن ابی داؤد میں ہے۔ ایک خلیفہ کی موت پر اختلاف ہوگا تو مدینے کا ایک آدمی مکہ کی طرف بھاگے گا، لوگ اس سے بیعت کریں گے۔ اسی طرح ایک اور حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ عرب کے بادشاہ کی موت پر 3 بیٹے تخت کے لیے لڑیں گے، پھر مشرق سے سیاہ جھنڈے اٹھیں گے۔ آج دوستو، سعودی عرب کی صورتحال، ولی عہد محمد بن سلمان کی پالیسیاں اور اندرونی تناؤ بالکل اسی منظر نامے کی جھلک دکھاتے ہیں۔ اب سوال یہ کہ کیا یہ محض سیاست ہے یا پھر یہ وہی وقت ہے جس کی پیشن گوئی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائی؟ اگر ہم اسرائیل کے اقدامات، سعودی عرب کی سیاست اور مسلم دنیا کی تقسیم کو ایک ساتھ دیکھیں تو یہ صاف لگتا ہے کہ دنیا ایک بہت بڑے طوفان کی طرف بڑھ رہی ہے۔ وہ طوفان جسے اینڈ ٹائم یعنی آخر الزماں کا وقت کہا گیا ہے۔ اور دوستو، حالات و واقعات بتا رہے ہیں کہ وقت بہت قریب ہے اور حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور قریب سے قریب تر آتا جا رہا ہے۔ دوستو، نیتنیاہو کا بیان، گریٹر اسرائیل کا منصوبہ، عرب کے بادشاہوں کی تخت کی جنگ اور بیت المقدس پر قبضے کی کوشش، یہ سب وہ اشارے ہیں جنہیں ہمیں معمولی نہیں سمجھنا چاہیے۔ اب سوال یہ کہ کیا امت مسلمہ خواب غفلت سے جاگے گی یا گریٹر اسرائیل کا منصوبہ ہماری سرزمین اور ہمارے ایمان کو نگل لے گا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں یہود و نصارہ کے مکر و فریب اور ان کے شیطانی عزائم سے محفوظ فرمائے اور ہمارے مقدس مقامات کی حفاظت فرمائے، آمین۔ دوستو، امید کرتا ہوں میری ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا اور کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو پلیز اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اب میں ملوں گا آپ کو ایک ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔